अस्सलाम वालेकुम। मैंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से एक बार फिर ख़बरें मंजर आम पे आनी शुरू हो गई हैं और अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से कुछ ऐसे लीडरान भी मंजर आम पे हैं जो पहले इतना नाम नहीं रखते थे। मेरा इशारा बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट की तरफ है, जो मुसलसल अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से बयानात भी जारी करते हैं और वीलॉग भी बनाते हैं और अल्ताफ़ हुसैन के से हवाले से कौम को काफ़ी होप दिलाते हैं, उम्मीद दिलाते हैं और वो खुद भी होपफुल हैं। तो उन्होंने एक हालिया इंटरव्यू में ये बताया कि अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से वो हर तरह की कोशिशें कर रहे हैं, कानूनी कोशिशें भी कर रहे हैं और आईनी कोशिशें भी कर रहे हैं और पब्लिक प्लेस में भी वो अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से तना जद्दोजहद कर रहे हैं। मगर जब वो चले हैं तो कारवां बनता गया, जैसे तो कारवां बनता जा रहा है और मुख्तलिफ वकला उनके साथ ताउन करने को तैयार हैं और उनके काफ़िले में शामिल हो चले हैं। तो उन्होंने अपने गुज़िश्ता दिनों एक इंटरव्यू के दौरान में ये बताया कि उन अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से पाकिस्तान में जो महाजिर सियासत करते थे उनमें काफ़ी रहनुमा जो हैं वो फ़ाल हैं और अल्ताफ़ हुसैन को लाने में मुखलिस भी हैं। और इस हवाले से उन्होंने आफ़ाक़ अहमद की तरफ का भी इशारा किया कि आफ़ाक़ अहमद के भी कोई ऐसे ताल्लुकात ख़राब नहीं हैं कि अल्ताफ़ हुसैन उनके साथ नहीं मिल सकते या वो अल्ताफ़ हुसैन के साथ नहीं मिल सकते। तो बहरहाल आफ़ाक़ अहमद के हवाले से भी उन्होंने इंदिया ज़ाहिर किया। ख़्याल ये किया जाता है कि वो आफ़ाक़ अहमद जो महाजिर कौम में मुड़ के कदावर रहनुमा, ताकतवर रहनुमा हैं, उनके और अल्ताफ़ हुसैन के दरमियान आने वाले दिनों में कोई पुल का किरदार अदा करेंगे और एक राब्ते का किरदार भी अदा करेंगे। वादे रहे कि बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट माजी में महाजिर कौम मोड़ से भी एमक्यूएम हकीकी से भी कुछ अरसे वाबस्ता रहे और उनके एक ज़िम्मेदार थे बकौल उनके हालिया इंटरव्यू में। तो बहरहाल उन्होंने ये भी इंदिया ज़ाहिर किया कि आफ़ाक़ अहमद के हवाले से लंदन में जब सवाल उनसे किया गया कोई मौजू, वहाँ के रहनुमा जो है मुस्तफ़ा अज़ीज़ आबादी वो मुखालफत करते हैं या कुछ रुकावट, उन्होंने कहा नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल राब्ते का फुक़दान है और लाजमी कुछ इस हवाले से आने वाले दिनों में मुमकिन हो सकता है कि ऐसे राब्ते हो जाएं। बहरहाल उन्होंने ये भी ख़्याल ज़ाहिर किया कि उन्होंने ये बताया कि हम अपनी सरगर्मियाँ मुस्बत अंदाज में जारी रखे हुए हैं और कोई हमें किसी एजेंसी का या कोई ऐसे हथकंडों से रोका नहीं जाता, ना कभी किसी ने हमें इस्टेब्लिशमेंट ने या किसी ने कोई रुकावट डाली हो या इंतज़ामिया ने कोई रुकावट डाली हो, ऐसा उनके साथ कोई ऐसा हालिया वाक़या पेश नहीं आया। उनसे ये सवाल किया गया माजी में जब अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से कुछ रहनुमा शहर में काम कर रहे हैं तो उनको रोका गया या किसी को उठा लिया, ये कर लिया, तो उन्होंने कहा मेरे साथ ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, ना ऐसा होगा। मैं हाई कोर्ट का वकील हूँ, जो काम कर रहा हूँ आइन और कानून के मुताबिक कर रहा हूँ और कानून और आइन से हट के कोई काम नहीं करता मैं। तो इस हवाले से उन्होंने ये कहा कि ऐसी कोई मेरे पास वो नहीं है कि मुझे कोई तंग कर रहा हो अल्ताफ़ हुसैन का नाम लेने पर। तो बहरहाल उन्होंने ये भी बताया कि यानी कि एमक्यूएम के जो मुखलिस रहनुमा हैं वो जद्दोजहद अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से कर ही रहे हैं। उसमें अपने जो रऊफ़ सिद्दीकी का भी तज़किरा किया और रऊफ़ सिद्दीकी का ज़िक्र भी आया कि बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट थे अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से वो बहुत कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के बर्फ़ पिघले और अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से उनकी जानिब से जो रुकावट है वो दूर हो जाए। फिर आइनी और कानूनी तो जंग बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट जैसे वकला लड़ लेंगे। बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट थे रऊफ़ सिद्दीकी जो यानी कि अपनी मुखलिसाना कोशिश कर रहे हैं और आज भी अल्ताफ़ हुसैन से अपनी वफ़ादारी का जो उन्होंने हल्फ़ उठाया था उसका यानी कि हक अदा कर रहे हैं। तो बहरहाल इसके अलावा यानी कि जो वो अपनी कोशिशें जारी रखें और यहाँ बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट कोशिशें जारी रखें। उन्होंने कहा आने वाले दिनों में मज़ीद तेज़ से तर होंगी कोशिशें, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन के हवाले के बग़ैर महाजिरों के किसी प्रोग्राम में या किसी तहरीक में कोई जान पैदा नहीं होगी जब तक अल्ताफ़ हुसैन का उसमें शामिल नहीं होगा। यानी कि एक नज़रिया या एक कहें उनकी यानी कि सोच और या उनका नज़्म व ज़ब्त और डिसिप्लिन
وہ جب تک اس تنظیم میں شامل نہیں ہوگا، وہ تنظیم کراچی میں ایم کیو ایم کے حوالے سے جیسے بات ہو رہی ہے تو ایم کیو ایم کے حوالے سے ہی انہوں نے کہا کہ وہی جماعت جس میں الطاف حسین کا آشیرواد حاصل ہوگی وہ کامیاب ہوگی۔ تو آنے والے دنوں میں الطاف حسین شہر میں ایک یعنی کہ سیاست بھی کر سکتے ہیں اور سیاسی سرگرمیوں کی اجازت بھی مل سکتی ہے۔ تو یہ حوالے سے سیاسی مبصرین بھی یہ کہہ رہے ہیں اور یہ تمام سیاسی ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ الطاف حسین کی ایک اشد ضرورت ہے شہر میں، اور کمی بھی محسوس کی جا رہی ہے مہاجر پولیٹکس کے حوالے سے جو پہلے چلتی تھی، اور مہاجر عوام بھی یہ سمجھتی ہے کہ الطاف حسین کی کمی متحدہ پاکستان یا کوئی اور جماعت مہاجر قومی موومنٹ الطاف حسین کے بغیر پوری نہیں کر سکتی۔ اور یہ صاف ظاہر ہے کہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ، اور ایم کیو ایم پاکستان میں بھی آپس میں یعنی کہ لیڈرشپ کی جو جنگ ہے، تو بہرحال ایم کیو ایم پاکستان نے اپنے حالات کے مطابق اپنی سرگرمیاں جاری رکھی ہوئی ہے۔ آفاق احمد اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں، مگر آفاق احمد کی حالیہ تقاریر جو انہوں نے کی ہیں کہیں دورے پہ جا کے سینٹرل میں اور نارتھ کراچی میں، تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ الطاف حسین سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں اور الطاف حسین کے ساتھ کام بھی کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ بابر مرزا کے گفتگو میں بھی جو یہ ان کا ذکر آیا، تذکرہ آیا، تو یہ ایک بات، اور رؤوف صدیقی جیسے اور بھی سیاستداں ہیں، عشرت علی بات ہیں جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک سمجھے جاتے ہیں، تو جہاں بے وفائی کرنے والے بھی ایم کیو ایم پاکستان کے اندر رہنما موجود ہیں جن کو الطاف حسین نے فرش سے اٹھا کے عرش پہ بٹھا دیا ہے، میں نے بنایا، اور وہ بے وفائی اپنی انہوں نے دکھائی، اور انہوں نے الطاف حسین کے ساتھ قسمیں کھانے کے بعد بھی مخلص نہیں رہے۔ تو وہیں ایسے رہنما بھی ہیں موجود جو الطاف حسین کے ساتھ اپنی قسم کا پاس رکھنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، خاموشی اختیار کی انہوں نے کچھ عرصے۔ اب جب حالات سازگار ہوتے ہیں تو وہ اپنے تئیں کوششیں کر رہے ہیں کہ الطاف حسین کے پاکستان میں سیاسی سرگرمی کی اجازت مل جائے یا آنے کی اجازت مل جائے۔ تو ان میں رؤوف صدیقی کا بھی نام گزشتہ دنوں سامنے آیا تھا اور قابل ذکر نام ہے ان کا، انہوں نے بھی انٹرویو میں کہا۔ اسی طریقے سے وسیم اختر بھی کہہ چکے ہیں، اسی طریقے سے عشرت العباد بھی کہہ چکے ہیں کہ جب دوسروں کے خطائیں معاف ہو سکتی ہیں تو انہوں نے کیا کیا ہے، تو اس طرح کے انتہا ظاہر کرتے ہیں۔ تو ایک ایسا حلقہ ہے ایم کیو ایم پاکستان کے جو خاموش ہو گیا ہے، سائڈ لائن ہو گیا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ الطاف حسین کے لیے کوششیں کی جائیں، یا انہی میں سے لوگ کچھ کوششیں کر بھی رہے ہیں۔ تو ان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو حالات کے باعث ذرا خاموش ہو گئے، مگر جو ہی ان کو موقع ملتا ہے وہ کوشش کرے۔ تو آنے والے دنوں میں الطاف حسین کے حوالے سے بھی عوام یعنی کہ ایک بار پھر 2026 کے اندر کچھ کبھی جیسے الطاف حسین نے کہا تھا سنیں گے، کیونکہ اس طرح کی جو خبریں آ رہی ہیں، یا بابر مرزا کا کہنا، یا آفاق احمد کا آفر دینا ساتھ مل کے، اور اس طریقے سے کہ مہاجروں کو ایک کیا جائے، اختلافات کو بھلا دیا جائے، مہاجروں کی یکجہتی کے لیے وہ آواز بلند کر رہے ہیں۔ تو اس طریقے کے یہ جو بیانات جا رہے ہیں، تو یہ آفاق احمد کے بیان، بابر مرزا اور رؤوف صدیقی کا وہ رابطے جو اس طریقے کے جن کے ذکر وی لاگ میں مختلف لاگر کر رہے ہیں، تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ آنے والے دنوں میں الطاف حسین کے لیے کوئی راستہ نکل جائے گا اور وہ پاکستان میں آ کے سیاست کر سکیں گے۔ اگر پاکستان میں نہیں تو وہاں سے بیٹھ کے وہ اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کر سکیں گے۔ آنے والے دنوں میں یہ بات نظر آ رہی ہے، یعنی کہ صاف ظاہر نظر آ رہی ہے کہ یہ صورتحال پیدا ہو جائے گی، اور الطاف حسین پاکستان میں سیاست کریں گے اور ایک بار پھر مہاجر عوام کی قیادت کریں گے، اور مہاجر عوام کے یعنی کہ حقوق کے لیے ایک بار پھر ان کی قیادت میں جد و جہد شروع ہوگی۔ اور اس جد و جہد میں ماضی کے وہ تمام مخلص رہنما جو مہاجر سیاست سے کسی نہ کسی صورت میں کردار میں شامل رہے، مہاجر پولیٹکس میں، وہ جو مخلص ہیں وہ اپنا رول الطاف حسین کے پلیٹ فارم سے ادا کریں گے، اور الطاف حسین کی قیادت میں یہ جماعت ایک بار پھر شہر کراچی اور صوبہ سندھ میں ابھر کے سامنے آئے گی، جس کے امکانات اب قوی سے قوی تر ہوتے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔